आज हम डिस्कस करेंगे लोकल एरिया प्रॉब्लम्स के बारे में। तो लोकल किसे कहा जाता है? मकामी, यानी जिस जगह हम रह रहे होते हैं तो हमारे इर्द गिर्द पड़ोस भी होता है, नेबरहुड भी होता है, तो उस जगह को कहा जाता है लोकल। और एरिया का क्या मतलब होता है? जगह। और प्रॉब्लम्स मसाइल को कहा जाता है। तो जिस जगह हम रह रहे होते हैं, यानी जिस मकाम पे हम रह रहे होते हैं, हमने अक्सर देखा है कि वहाँ पे उस एरिया के काफ़ी मसले मसाइल होते हैं। कुछ एरियाज में कम मसाइल होते हैं, कुछ एरियाज में ज़्यादा मसाइल, ज़्यादा प्रॉब्लम्स होते हैं। तो मुख्तलिफ जो एरियाज, जो इलाके होते हैं, जैसे हम इस तस्वीर में भी एक इलाका देख रहे हैं, तो ये एरिया, यहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं उनके लिए लोकल एरिया है। तो मुख्तलिफ जो एरियाज होते हैं वहाँ पे मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स या मसाइल होते हैं। तो आज हम देखेंगे कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स, कुछ ऐसे मसाइल जो अक्सर एरियाज में पाए जाते हैं। ख़ास तौर पे उन एरियाज में, उन इलाकों में प्रॉब्लम्स ज़्यादा होते हैं, मसाइल ज़्यादा होते हैं जहाँ पे पॉवर्टी या गुर्बत होती है। तो पॉवर्टी या गुर्बत से क्या मुराद है? यानी जहाँ पे पुअर पीपल यानी गरीब लोग रहते हैं। तो पुअर किसे कहा जाता है? गरीब किसे कहा जाता है? ऐसे लोग जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसे नहीं होते या पैसे की शॉर्टेज होती है। तो जब पैसों की शॉर्टेज होती है, पैसों की कमी होती है, तो उस वजह से जो लोग होते हैं उनके पास जिंदगी की बुनियादी सहूलतें नहीं होती। यानी जो पुअर पीपल होते हैं उनके पास पैसे नहीं होते कि वो अच्छा खाना खा सकें, वो अच्छी जगह पे रह सकें। यानी जो पुअर पीपल होते हैं वो जिंदगी की बुनियादी सहूलतों से महरूम होते हैं। तो ऐसे एरियाज, ऐसी जगह जहाँ पे गुर्बत होती है, पॉवर्टी होती है, वहाँ पे उस जो लोकल एरिया होता है वहाँ के बहुत ज़्यादा मसाइल होते हैं। तो इस तरह से कुछ लोकल एरियाज जो होते हैं वहाँ पे पॉवर्टी, गुर्बत भी एक प्रॉब्लम है, एक मसला है। तो गुर्बत के अलावा यहाँ पे और भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होते हैं। तो जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम, जो सबसे बड़ा मसला होता है वो होता है शॉर्टेज ऑफ ड्रिंकिंग वाटर। शॉर्टेज कहते हैं कमी को, ड्रिंकिंग वाटर पीने के पानी की। यानी ऐसे जो एरियाज होते हैं वहाँ पे या तो पीने का पानी होता ही नहीं है, और अगर हो भी तो वो क्लीन वाटर नहीं होता, यानी साफ पानी नहीं होता। तो इस तरह के जो एरियाज होते हैं जहाँ पे पॉवर्टी या गुर्बत बहुत ज़्यादा होती है, तो वहाँ पे शॉर्टेज ऑफ क्लीन ड्रिंकिंग वाटर हमें नज़र आता है। इसके अलावा एक और प्रॉब्लम, एक और मसले की बात की जाए तो वो प्रॉब्लम क्या है? वो प्रॉब्लम है लैक ऑफ हेल्थ एंड एजुकेशनल फैसिलिटीज। हेल्थ कहते हैं सेहत को, एजुकेशनल कहते हैं तालीमी, और फैसिलिटीज कहते हैं सहूलियात को, और लैक कहा जाता है कमी को। यानी जिन एरियाज में पॉवर्टी ज़्यादा होती है वहाँ पे ना सिर्फ पानी की कमी होती है, यानी जो पीने वाला साफ पानी होता है उसकी कमी होती है, बल्कि वहाँ पे हेल्थ और एजुकेशनल फैसिलिटीज़ की भी कमी होती है। तो हेल्थ फैसिलिटीज़ की बात की जाए तो यहाँ पे हम इस तस्वीर में भी देख रहे हैं जैसे कि एक हॉस्पिटल, एक अस्पताल दिखाया हुआ है। तो इस तरह के एरियाज में या तो हॉस्पिटल्स बहुत कम होते हैं, और अगर हों भी तो वहाँ पे बुनियादी सहूलियात नहीं होती। यानी वहाँ पे मेडिसिन्स यानी अद्वियात की भी कमी होती है, डॉक्टर्स की भी कमी होती है, नर्सेस की भी कमी होती है, जिसकी वजह से मरीजों को बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। और अगर हम बात करें एजुकेशनल फैसिलिटीज़ की, यानी तालीम की जो सहूलियात होती हैं उसकी भी बहुत ज़्यादा कमी होती है। तो
اس طرح کے جو ایریاز ہوتے ہیں جہاں پہ پاورٹی غربت بہت زیادہ ہوتی ہے، وہاں پہ یا تو سکولز ہوتے ہی نہیں ہیں، اور اگر ہوں بھی تو ان کے اندر فیسلٹیز یعنی سہولیات نہیں ہوتی، یعنی ایسے سکولز میں ٹیچرز کی بھی کمی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ایسے سکول میں اکثر اوقات بجلی بھی نہیں ہوتی اور فرنیچر بھی نہیں ہوتا، یعنی ڈیسک اور چیئرز بھی نہیں ہوتی کہ جس کے اوپر بچے آرام سے بیٹھ کے اپنی تعلیم حاصل کر سکیں۔ تو اس طرح سے لوکل ایریا پرابلمز میں ہیلتھ یعنی صحت اور ایجوکیشن یعنی تعلیم کے پرابلمز بھی بہت بڑے پرابلمز ہوتے ہیں۔ یعنی کہ ہیلتھ اور ایجوکیشن کے بھی مسائل ہوتے ہیں، پرابلمز ہوتے ہیں۔ ایک اور پرابلم کی بات کی جائے تو اس پرابلم کا نام ہے پور سیوریج سسٹم۔ تو سیوریج سسٹم کسے کہا؟ گندے پانی کی نالیاں۔ اس کے لیے ہم اپنے سامنے ایک اور تصویر بھی لے آتے ہیں اور سیوریج سسٹم کو سمجھنے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ تو جب ہم اپنے گھروں میں پانی کا استعمال کرتے ہیں، یعنی جب ہم مختلف کاموں کے لیے پانی کا استعمال کرتے ہیں، تو اس کے بعد جو ویسٹ واٹر ہوتا ہے، یعنی جو ہمارے استعمال کرنے کے قابل نہیں ہوتا پانی، تو وہ پائپس کے ذریعے سے نالیوں تک پہنچتا ہے اور نالیوں سے ہوتا ہوا وہ گٹر تک جاتا ہے۔ تو اس سارے سسٹم کو کیا کہا جاتا ہے؟ سیوریج سسٹم۔ تو وہ علاقے جہاں پہ پاورٹی زیادہ ہوتی ہے، یعنی وہ علاقے جہاں پہ زندگی کی بنیادی سہولیات نہیں ہوتی، وہاں پہ جو سیوریج سسٹم ہوتا ہے وہ بھی پور ہوتا ہے، یعنی اتنا اچھا نہیں ہوتا۔ تو جب سیوریج سسٹم پور ہوتا ہے تو اس کے وجہ سے بھی لوکل ایریا میں بہت زیادہ مسائل ہوتے ہیں۔ جیسے ہم اس تصویر میں دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں گلی میں، اسٹریٹ میں پانی ہی پانی نظر آ رہا ہے۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ یہاں پہ جو گندے پانی کی جو نالیاں ہیں اس کی صفائی ستھرائی کا انتظام بھی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو سیوریج کے لیے پائپس ہوتے ہیں وہ ٹوٹے ہوئے ہیں، وہ پھٹے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے جو گندا پانی ہے وہ باہر اس ایریا میں پھیل رہا ہے۔ تو اس وجہ سے اس ایریا میں، جیسے کہ اس تصویر میں ہم دیکھ رہے ہیں، تو ہر طرف گندا پانی نظر آ رہا ہے، جس کی وجہ سے وہاں پہ جو رہنے والے لوگ ہیں ان کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اس طرح سے پور سیوریج سسٹم بھی لوکل ایریا کا ایک بہت بڑا پرابلم ہے، یعنی مسئلہ ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور پرابلم کی بات کی جائے تو وہ ہے ان ایڈیکویٹ ایمرجنسی سروسز، یعنی ایمرجنسی سروسز کا انسفیشینٹ ہونا یا ناکافی ہونا، یا ہم یوں کہیں کہ کم ہونا۔ جیسے کہ اگر اچانک سے یعنی اچانک سے اگر کوئی بیمار ہو جائے اور ایمبولینس کی ضرورت پڑے، تو ایسے ایریاز میں اس طرح کی جو ایمرجنسی سروسز ہوتی ہیں وہ کم ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کسی گھر میں یا کسی جگہ پہ اچانک سے آگ لگ جائے تو فائر بریگیڈ کی جو گاڑیاں ہوتی ہیں وہ بھی ان علاقوں میں جلدی نہیں پہنچتی، یا بہت دیر سے پہنچتی ہیں، یا اس لوکل ایریا میں فائر بریگیڈ کی گاڑیاں ہی موجود نہیں ہوتی۔ یا اگر اس طرح کے ایریا میں جہاں پہ پاورٹی یا غربت بہت زیادہ ہو، جہاں پہ اور بھی بہت زیادہ مسئلے مسائل ہوتے ہیں، تو وہاں پہ اگر چوری وغیرہ ہو جائے تو بر وقت یعنی وقت پہ پولیس بھی نہیں پہنچ سکتی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ان ایریاز میں ایمرجنسی سروسز کی بھی بہت زیادہ کمی ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ کچھ پرابلمز ہیں جو کہ اکثر ہمیں لوکل ایریاز میں نظر آتے ہیں، خاص طور پہ ان ایریاز میں جہاں پہ پاورٹی یعنی غربت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، آج ہم نے ڈسکس کیا لوکل ایریا پرابلمز کے بارے میں۔